हमने हिस्ट्री देखी, हमने बहुत से वाक़यात का तजिया किया और हमने ये भी देखा कि अब राइवलरी के बावजूद भी आप नेगोशिएट कर रहे हैं। लेकिन असल सवाल का जवाब तलाश करना अभी भी ज़रूरी है और वो ये कि अगर दोनों कंट्रीज़, दोनों प्लेयर ईरान और यूएस वाक़ई जंग-बंदी चाहते हैं, तो फिर मुआहिदा क्यों नहीं हो जाता? इस सवाल का जवाब शायद किसी मिलिट्री स्ट्रैटेजिस्ट के पास भी ना हो और शायद कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी वाला भी आपको इसका जवाब ना दे सके। क्योंकि इसका जवाब गेम थ्योरी के एक बेसिक कॉन्सेप्ट के अंदर छुपा हुआ है और वो है बार्गेनिंग गेम। चलिए बार्गेनिंग गेम को हम एक सिंपल एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। एक कीमती चीज़ है कोई और वो 2 लोगों के बीच में उसको डिवाइड करना है और दोनों प्लेयर्स को ये बात मालूम है कि अगर ये चीज़ डिवाइड ना हुई तो दोनों का नुकसान होगा। लेकिन दोनों प्लेयर्स ये भी चाहते हैं कि उसको मैक्सिमम बेनिफिट मिले, ज़्यादा हिस्सा वो ले। तो अब सवाल ये है कि फर्स्ट मूव कौन करेगा? अगर पहले वाला कंसेशन देता है तो क्या दूसरा वाला भी उसको कंसेशन देगा या वो उसकी इस वीकनेस से फ़ायदा उठाएगा? और यही वो अनसर्टेनिटी है जो कि ईरान और यूएस के बीच में पिछली कई डेकेड्स के साथ हम देख रहे हैं कि वो इसी प्रॉब्लम के अंदर फंसे हुए हैं। और इस सिचुएशन में यूएस ये कहता है कि सबसे पहले ईरान अपनी जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, एनरिचमेंट है, उसको रोल बैक करे तो वो उसके ऊपर से सैंक्शंस हटा लेगा। लेकिन ईरान ये कहता है कि वो पहले उसके ऊपर से पाबंदियां हटाई जाएं तो तभी उसको लगेगा कि इस नेगोशिएशन या इस मुज़ाकरात का या इस पीस एग्रीमेंट का फायदा होगा। दोनों अपनी अपनी लॉजिक में रैशनली ठीक कह रहे हैं और यही इस गेम की सबसे बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी है क्योंकि यहाँ पे मेन इशू, मेन प्रॉब्लम इंटेंशन का या नीयत का नहीं है बल्कि ट्रस्ट डेफिसिट पाया जाता है क्योंकि दोनों प्लेयर ये बात जानते हैं कि एक रॉन्ग डिसीजन उनको बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक लॉस दे सकता है और इसीलिए हमने देखा है कि मुज़ाकरात पॉजिटिवली आगे बढ़ रहे होते हैं फिर अचानक से रुक जाते हैं, फिर से दोबारा शुरू हो जाते हैं। ये कोई अनसक्सेसफुल स्ट्रैटेजी नहीं है बल्कि ये बार्गेनिंग गेम के अंदर उसकी एक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है। और हमने देखा है कि एक प्लेयर बहुत ही हार्श किस्म के स्टेटमेंट दे रहा होता है। ये जो हार्श स्टेटमेंट है ये नेगोशिएशन प्रोसेस को अनसक्सेसफुल नहीं करता बल्कि ये उनकी एक स्ट्रैटेजी होती है जिसकी वजह से वो दूसरे प्लेयर को ये पैगाम दे रहे होते हैं कि उनके पास अभी भी बहुत कुछ है टेबल पे डिस्कस करने के लिए, बार्गेन करने के लिए। नेगोशिएशन टेबल पर खामोशी से बैठने से पहले दोनों अपनी अपनी ताकत का इस्तेमाल भी करते हैं, शो ऑफ फोर्स भी करते हैं। इसीलिए हमने देखा है कभी कभी नेवल फ्लीट्स हैं उसकी मूवमेंट होती है, कभी सैंक्शंस का ऐलान होता है और कभी हम देखते हैं कि मिसाइल अटैक्स भी होते हैं और फिर इन्हीं न्यूज़ के बीच में हम देखते हैं कि नेक्स्ट राउंड ऑफ द पीस टॉक स्टार्ट हो गया है और ये कोई कॉन्फ्लिक्चुअल नहीं है बल्कि ये इट्स अ पार्ट ऑफ अ गेम। लेकिन सबसे बड़ा सवाल और अहम सवाल ये पैदा होता है, अगर असल मसला ट्रस्ट डेफिसिट का है तो क्या ये वाकई दोनों कंट्रीज किसी ऐसे नुक्ते के ऊपर या किसी ऐसे पॉइंट के ऊपर ट्रस्ट करते हुए पीस एग्रीमेंट को साइन करेंगे या ये गेम हमेशा से ऐसे ही चलती रहेगी। अब तक तो हमने यही देखा कि ईरान और यूएस आपस में एक बार्गेनिंग गेम खेल रहे हैं, लेकिन इस गेम के अंदर एक और गेम भी छुपी हुई है जिसको हम गेम थ्योरेटिकल लैंग्वेज के अंदर या गेम थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव में कहते हैं क्रेडिबल कमिटमेंट प्रॉब्लम। सुनने में तो ये नाम शायद बहुत ही आपको मुश्किल लगे लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही सिंपल है। फर्ज करें दो लोग एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, एक एग्रीमेंट में आते हैं और वो दोनों एक दूसरे से वादा भी कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअल सवाल ये है कि इस वादे की जो गारंटी है वो कौन देगा? कल को अगर हुकूमत चेंज हो जाती है, अगर कोई पॉलिसी बदल जाती है या हालात बदल जाते हैं, तो जो आज हमने मुआहदा किया है क्या वो बरकरार रहेगा, मेंटेन रहेगा? और यही वो सवाल है जो ईरान और यूएस के जब भी नेगोशिएशन होती हैं उनके टेबल पर ये सवाल मौजूद रहता है। क्योंकि ईरान की नज़र में ईरानियन पर्सपेक्टिव ये है, ईरानियंस ये कहते हैं कि अगर हम अपना एटमी प्रोग्राम रोल बैक कर भी लेते हैं और यूएस की तरफ से जितनी भी सैंक्शंस हैं उनको कबूल भी कर लेते हैं अगेंस्ट देयर न्यूक्लियर प्रोग्राम, तो इसकी क्या गारंटी है कि अगले चंद सालों के बाद वो पाबंदियां दोबारा से उनके ऊपर नहीं लगाई जाएंगी? क्योंकि ये सवाल सिर्फ एक कोई नजरियाती या आइडियोलॉजिकल क्वेश्चन नहीं है, इसके पीछे एक हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस छुपा हुआ है जो कि बहुत ही बेटर रहा ईरानियंस के लिए। क्योंकि ईरानियन ने ऐसा ही एक मुआहदा पास्ट में भी किया था, लेकिन बाद में जैसे ही अमेरिका की पॉलिसी चेंज होती है तो अमेरिका उस मुआहदे से दस्तबरदार हुआ और इसी वजह से एक नई एस्केलेशन और एक और नया टेंशन और कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन क्रिएट होगी यूएस और ईरान के रिलेशनशिप के बीच में। और इस तजर्बे की बुनियाद पर तेहरान भी यही सवाल करता है कि क्या दस्तखत करना ही काफ़ी है किसी भी पीस एग्रीमेंट के लिए? और अगर हम इसको अमेरिका के पर्सपेक्टिव से देखें तो वाशिंगटन भी एग्जैक्टली यही सवाल पूछता है कि अगर हम सैंक्शंस हटा भी लें तो क्या फ्यूचर के अंदर ईरान अपनी जो न्यूक्लियर इन्रिचमेंट है उसको रोकेगा और उसकी क्या गारंटी है? यानी दोनों के पास एक ही सवाल है और दोनों एक दूसरे से एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि तुम पर एतमाद क्यों किया जाए। बहुत से स्कॉलर्स और एनालिस्ट ये तो जरूर बताते हैं कि ईरान और यूएस के बीच में पीस एग्रीमेंट साइन होना चाहिए, लेकिन वो ये नहीं बताते कि ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है इसको कैसे कम किया जाए। लेकिन गेम थेरिस्ट इसको इस तरह से एक्सप्लेन करते हैं
کہ گیم تھیوریٹیکل پرسپیکٹو میں جو ریپیٹڈ کوآپریشن ہے اس کی وجہ سے جو ٹرسٹ ہے اس کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے، یعنی چھوٹے چھوٹے جو معاہدے کیے گئے ہیں، کمٹمنٹ دی گئی ہیں، ان کو پریکٹیکلی اس کے اوپر عمل کیا جائے اور اس کو کنٹینیوسلی اس عمل کو ریپیٹڈلی کیا جائے اور ایک کوآپریشن ڈیولپ کی جائے، اور اس کی وجہ سے اس کوآپریشن کے اگینسٹ ان کے اندر ایک ٹرسٹ بلڈ ہوتا ہے، اور اسی ٹرسٹ بلڈ ہونے کی وجہ سے جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے وہ اپنی رپورٹس بنائیں، اور اسی کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا کے اندر صرف پیس ایگریمنٹ کو سائن کرنا ہی اصل پرابلم نہیں ہے، بلکہ اس کو زندہ رکھنا بھی میجر ایشو ہے۔ اب سب سے انٹرسٹنگ کوسچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں پلیئرز ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ ہی نہیں کرتے تو یہ نیگوسیشن کا پروسیس یہ آگے کیسے بڑھے گا؟ یہاں ایک تیسرے پلیئر کی ضرورت پڑتی ہے جو کہ نہ تو ایران ہے نہ ہی وہ امریکہ ہے، لیکن دونوں پلیئرز اس سے بات کرنے پر ایگری کرتے ہیں، اس لیے کبھی ہم دیکھتے ہیں عمان ہے، کبھی قطر ہے، اور کبھی کبھی پاکستان ایز اے میڈیٹر اس سارے کے سارے پیس پروسیس کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے اور اس ڈپلومیسی کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ لیکن کویسچن یہ ہے کہ کیا جو میڈیٹر ہے وہ واقعی رول آف دا گیم چینج کر سکتا ہے، یا وہ صرف میسیجز دے رہا ہوتا ہے دونوں پارٹیز کے ایک دوسرے کو انڈائریکٹلی؟ اکثر میرے اسٹوڈنٹس اور میرے کلیگز یہ کویسچن پوچھتے ہیں کہ کیا ہوگا آخر میں اس وار کا؟ کیا یو ایس اور ایران کے بیچ میں پیس ایگریمنٹ سائن ہو جائے گا یا یہ جنگ جاری رہے گی؟ اگر تو میں نیوز پیپر دیکھوں یا میں نیوز چینل کی بات کروں تو شاید میرا جواب روز ہی کچھ الگ ہی ہو، لیکن اگر میں گیم تھیوریٹیکل پرسپیکٹو سے اس کا انالیسس کر کے دیر آر 3 پاسبل سینیریوز جو کہ میں پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ فیوچر میں کیا ہو سکتا ہے یا کیا ہوگا۔ فرسٹ پاسبل سینیریو یہ ہو سکتا ہے کہ ایک لمیٹڈ ایگریمنٹ ہو ایران اور یو ایس کے بیچ میں، سب سے زیادہ پروبیبلٹی اور پاسبلٹی اسی کی ہے، جس میں دونوں پلیئرز ہیں اپنی پوزیشن ہے اس کو مینٹین کریں گے، کچھ حد تک دونوں ایک دوسرے کو کنسیشن بھی دیں گے، یہ بھی پاسبل ہے کہ کچھ سینکشنز میں نرمی کی جائے، کچھ سینکشن لفٹ کی جائیں، اور کچھ ٹیکنیکل ایشوز کے اوپر جو نیوکلیر انرچمنٹ ہے اس کے اوپر ایران یو ایس کی طرف سے کچھ پوائنٹس کو اگری کرے، مگر یہ جو ایگریمنٹ ہے یہ کمپلیٹلی ٹرسٹ بیس نہیں ہوگا بلکہ ایک میوچل بینیفٹ بیسڈ ہوگا، جس میں دونوں ایک دوسرے سے کوآپریٹ تو کریں گے لیکن اتنا ہی کوآپریشن ہوگا جتنا ایران اور یو ایس کے اپنے فائدے میں ہے۔ سیکنڈ پاسبل سینیریو یہ ہے کہ کمپلیٹ وار بھی نہیں ہے اور کمپلیٹ پیس بھی نہیں ہے، اور شاید یہ وہی سچویشن ہے جو کہ گزشتہ کئی دہائیوں سے ہم ایران اور یو ایس کے بیچ میں دیکھ رہے ہیں کہ پیس پروسیس چلتا جا رہا ہے، نیگوسیشن ہوتی رہیں گی، ایک دوسرے کے اوپر دونوں پریشر بنا کے رکھیں گے، لیکن دونوں کے اوپر پابندیاں ویسے ہی رہیں گی، یو ایس ایران کے اوپر پابندیاں لگا کے رکھے گا اور ایران نیوکلیر انرچمنٹ کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی لچک نہیں دکھائے گا، لیکن یہ دونوں ڈائریکٹ وار کے اندر نہیں جائیں گے۔ اور اس قسم کی سچویشن میں اکثر پلیئرز رہتے ہیں، کیونکہ گیم تھیوری میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ پلیئرز کوئی بھی فرسٹ موو نہیں کرتا، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ان کی جو موو ہے یا اسٹریٹجی ہے اس کی وجہ سے جو کرنٹ سچویشن ہے وہ فیوچر سچویشن پہلے سے زیادہ ورس ہو جائے گی، اور اس ساری کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ایک ان ایزی ایکویبریم کنڈیشن ہے، جس میں دونوں پلیئرز ہیں وہ ان ہیپی تو ہیں لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ وہ ڈائریکٹ کنفرنٹیشن کی طرف جائے۔ تھرڈ اینڈ دا لاسٹ پاسبل سینیریو ول بی اینڈ دیٹ وڈ بی ان ایکسپیکٹڈ، جس میں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا ان ایکسپیکٹڈ ایونٹ ہو جائے، انسیڈنٹ ہو جائے، کوئی ایسی اسٹریٹجی ہے جو مس کیلکولیٹ ہو جائے کسی پلیئر کی طرف سے، کوئی پراکسی اٹیک ہو جائے، یا ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کسی نیول فلیٹ کے اوپر حملہ ہو جائے ڈائریکٹلی، یا کسی لوکل کمانڈر کی طرف سے کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائی جائے جس کو جو سینٹرل کمانڈ ہے وہ اس کو اپروو نہ کرتی ہو۔ اور گیم تھیوری میں ہم اس کو اسٹریٹجک ایشو نہیں کہہ سکتے بلکہ ہم اس کو ایک مس کیلکولیشن کہہ سکتے ہیں، کسی بھی طرف سے ایک ہلکی سی مس کیلکولیشن ہو جائے اور اس کی وجہ سے یہ وار اتنی بڑی ہو جائے، اور جس کی پاسبلٹی بہت ہی کم ہے لیکن یہ پاسبلٹی موجود ہے، کیونکہ دنیا میں ہم نے تاریخ میں دیکھا ہے بہت سی وار اس وجہ سے نہیں ہوتی کہ لیڈرز اس وار کو چاہتے ہیں، بلکہ صرف اس وجہ سے ہوتی ہے کہ وہ دوسرے پلیئر کی اسٹریٹجی کو تھوڑا سا مس کیلکولیٹ کرتے ہیں، اور یہ سب سے ڈینجرس سچویشن ہے۔ زیادہ تر لوگ انٹرنیشنل پالیٹکس کو وار اینڈ پیس کے بیچ میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن گیم تھیوری ہمیں ایک ڈفرنٹ لیسن دیتی ہے، کیونکہ زیادہ تر جو اسٹیٹس ہیں وہ جنگیں جیتتی نہیں ہیں بلکہ وہ نیگوسیشن ٹیبل پر اپنی پوزیشن کو بہتر بناتی ہیں، اور شاید اسی لیے اصل سوال یہ نہیں بنتا کہ ایران اور یو ایس کا جو پیس ایگریمنٹ ہے وہ کب ہوگا، بلکہ اصل سوال تو یہ بنتا ہے کہ کون پہلا اسٹیٹ بنے گا یا پہلا ایسا پلیئر ہوگا جو کہ فرسٹ موو کرے گا اور دوسرا اس کے اوپر واقعی ٹرسٹ کر سکے گا۔ اگر اس سوال کا جواب ہمیں مل جاتا ہے تو شاید مڈل ایسٹ کی جو نیکسٹ فیوچر کے اندر جو ہسٹری لکھی جائے گی، اور اگر نہ ملا تو ممکن ہے کہ جو ایک طویل اسٹریٹجک گیم کھیلی جا رہی ہے ہم اس کے وٹنس بنیں۔ آئی ایم ڈاکٹر زہیب گیلانی اینڈ یو آر واچنگ دا گیلانی ڈاکٹری۔